जरा सोचो कि तुम बिना खाने और पानी के तुम एक अनजान कमरे में फंस जाओ और वहां से बाहर निकलना तकरीबन नामुमकिन सा लगे। कुछ ऐसा ही होता है हमारी आज की कहानी में। पूरी रात ड्रिंक करने के बाद जब एक आदमी सुबह उठा तो उसके सर में बहुत तेज दर्द होने लग गया। वो अपनी साइड में देखकर ये डर गया कि एक मरा हुआ चूहा उसके बिल्कुल बराबर में पड़ा था। जल्द ही उसे एक एहसास हुआ कि वो एक तिजोरी की तरह कमरे में बंद है, जिसमें एक लोहे का दरवाजा और एक अलमारी मौजूद है। बहुत सारी मक्खियां उसके आसपास भिन भिना रही थीं। उनमें से कुछ मरे हुए चूहे से अपना पेट भरने में बिजी थीं। इसके बाद उस आदमी ने घड़ी में देखा कि ये तो सुबह के 9 बज रहे हैं। उसने वो लोहे का दरवाजा खोलने की बहुत ज्यादा कोशिश की, लेकिन नाकाम रहा। उसने दरवाजा काफी ज्यादा नॉक किया, पीटा और चिल्लाता रहा, लेकिन बाहर से कोई भी जवाब नहीं आया। उसे तो इस बात का कोई अंदाजा ही नहीं था कि वो कब इस कमरे में और किस तरह पहुंचा। थोड़ी देर बाद उससे पेशाब का प्रेशर बनने लग गया और अब उसे बहुत जरूरी वॉशरूम जाना था। पहले तो उसे लगा कि उसके साथ किसी ने मजाक किया है। उसे लग रहा था कि ये काम किसी फ्रैक्चर नाम के आदमी का है जो कि उसके साथ काम करता था। वो मजाक में कहने लगा कि बाहर आते ही मैं उसे नौकरी से निकाल दूंगा। लेकिन थोड़ा वक्त गुजर जाने के बाद उसे एहसास हुआ कि बाहर किसी के होने का नामो निशान ही मौजूद नहीं था। उसने जेब से अपना फोन निकाला और स्नैचर को कॉल लगाई, लेकिन वहां तो सिग्नल भी मौजूद नहीं थे। इसका सीधा मतलब यह था कि बाहर की दुनिया से उसका राब्ता पूरी तरह से टूट चुका है। उसने कमरे में मौजूद उस लोहे की अलमारी को भी खोलने की कोशिश की, लेकिन वो भी पूरी तरह नाकाम रहा। कमरे में चलकर उसने छुपे हुए कैमरे ढूंढने चाहे, लेकिन वहां तो ऐसा कुछ था ही नहीं। अब ये बात उसकी समझ में नहीं आ रही थी कि आखिर हो क्या रहा है, और आहिस्ता आहिस्ता उसका चिड़चिड़ापन गुस्से में बदलने लग गया। उसने जोर जोर से अपने कलीग पर चिल्लाना शुरू कर दिया। गुस्से में भरकर उसने अपनी बेल्ट उतारी और लोहे के दरवाजे को बुरी तरह से पीटने लग गया। कुछ देर बाद वो थक कर रुक गया, क्योंकि उसने एक दिन से कुछ खाया ही नहीं था। उसने चिल्लाकर कहा कि अगर अब उसे बाहर नहीं निकाला तो वो उन सबको पुलिस के हवाले कर देगा। लेकिन फिर भी बाहर से कोई जवाब ही नहीं आ रहा था। पूरा एक दिन गुजर चुका था। अब उसने नींद से उठकर जब अपना फोन चेक किया तो फोन भी उसके हाथ से गिरकर टूट गया। वहां ना खाना मौजूद था, ना ही पानी। इसीलिए जिंदा रहने के लिए उसे कुछ तो करना ही था। उसने अपना जूता उतारा और उसी में पेशाब कर कर उसी को पी लिया। अकेलेपन और भूख की वजह से वो पागल सा हो रहा था। अचानक उसे ऊपर लगी एक ट्यूबलाइट नजर आई, जिसमें एक चाबी मौजूद थी। उसने ट्यूबलाइट तोड़ी और चाबी बाहर निकाली। उस चाबी की मदद से वो लोहे की अलमारी तो खुल गई, जिसमें उसे प्योर ऑक्सीजन के 2 कैन और छेनी और हथौड़ी जैसे कुछ औजार मिले। उसने उन औजारों की मदद से उस लोहे के दरवाजे को तोड़ने की कोशिश शुरू कर दी, लेकिन दरवाजे पर एक स्क्रैच तक नहीं आ रहा था। वो वेल्डिंग मशीन के जरिए दरवाजे को जलाने लग गया, लेकिन उसे तो उसका इस्तेमाल करना ही नहीं आता था। वेल्डिंग गन की आग देखकर उसे एक आइडिया आया। उसने आग का इस्तेमाल करके फायर अलार्म को ट्रिगर करने का प्लान बनाया, जिससे उसे थोड़ा पानी नसीब हो जाए। लेकिन बदकिस्मती से वो अलार्म तो फेक निकला। इसके बाद उसने एक छेनी और हथौड़ी से दरवाजे के ताले को तोड़ने का प्लान बनाया, लेकिन वो दरवाजा इतना मजबूत था कि उसे तो कोई तोड़ ही ना पाए। भूख और प्यास से बेहद परेशान होकर वो डिप्रेशन में जाने लग गया। उसने अपना गुस्सा निकालने के लिए अलमारी को जोर जोर से पीटना शुरू कर दिया, लेकिन कुछ देर बाद वो फिर से खामोश होकर बैठ गया। तभी उसे दीवार में एक छेद दिखाई दिया। वो फौरन छेनी और हथौड़ी लेकर उसे तोड़ने लग गया, और उसका प्लान ये था कि सुरंग बनाकर मैं यहाँ से बाहर निकल जाऊंगा। आहिस्ता आहिस्ता कमरे में ऑक्सीजन खत्म हो रही थी, इसलिए उसने प्योर ऑक्सीजन ले ली। लेकिन फिर उसके जिस्म में ऑक्सीजन का मिकदार बढ़ने से उसे चक्कर आने लगे। उसने ऑक्सीजन कैन बंद किया और उसकी नजर उस मरे हुए चूहे के पास पड़ी, जिस पर कुछ कीड़े मौजूद थे। अब जिंदा रहने के लिए उसे बेयर ग्रिल्स बन के यकीनन वो कीड़े ही खाने थे, तो मजबूरन उसने वो कीड़े खाने का फैसला किया। पेट पूजा के बाद उसने सुरंग बनाने का काम फिर से स्टार्ट कर दिया। काफी मेहनत करने के बाद उसने वो सुराख बड़ा कर दिया और उसे दीवार के अंदर लोहे के कुछ सरिये, कुछ रॉड्स दिखाई देने लगे। उसने वेल्डिंग गन की मदद से वो सरिये काटे और दीवार को तोड़ना स्टार्ट रखा। कुछ ही देर में वहां से रोशनी आने लग गई, जिसे देखकर वो खुशी से झूम उठा। अब वो सुराख इतना बड़ा हो चुका था कि वो उससे बाहर निकल जाए, लेकिन जैसे ही वो उस दीवार के उस पार गया तो उसके पैरों तले जमीन ही निकल गई। वो बाहर की दुनिया में नहीं, बल्कि वैसे ही एक दूसरे कमरे में एंटर हो चुका था। उसकी सारी की सारी मेहनत बर्बाद हो गई। वो पागलों की तरह चीखने चिल्लाने लग गया और लोहे का दरवाजा पीटने लग गया। थोड़ी देर बाद आराम से बैठकर उसने इधर उधर नजर दौड़ाई। कमरे के कोने में एक लाल रंग का बैग रखा हुआ था, तो उसने ताबूत का ढक्कन हटाया तो उसने ताबूत के अंदर देखा कि एक सुंदर सी लड़की मौजूद है और उसकी आंखें खुली की खुली रह गईं। वो मरी हुई तो नहीं लग रही थी, तो शायद गहरी नींद में सो रही होगी। जब उस आदमी ने उस लड़की को जगाया तो वो बुरी तरह से डर जाती है। जब उसने उससे बात करने की कोशिश की तो पता चला कि वो एक दूसरे की जबान नहीं समझते थे। वो लड़की डर कर उसी के पुराने कमरे में जाकर छुप गई। उस आदमी ने उसे कुछ भी समझा पाने की ताकत ही नहीं बची थी, इसीलिए उसने ताबूत में ही सोकर रात गुजारने की कोशिश की।
لیکن بیچ رات میں ہی ڈری ہوئی لڑکی نے آ کر اسے جگا دیا۔ اس نے آدمی کو سرنگ کا کام جاری رکھنے کا اشارہ کیا، لیکن بھوک پیاس کی وجہ سے کچھ بھی کرنا اس کے لیے ناممکن تھا۔ اتنے دن کام کرتے کرتے اس کے ہاتھوں پر بھی چوٹ آ گئی اور چھالے بن گئے تھے، کیونکہ اب اسے آرام کی سخت ضرورت تھی۔ اس لڑکی نے خود ہی اوزار اٹھا کر سرنگ کھودنی شروع کر دی، لیکن یہ کام اتنا آسان نہیں تھا۔ تھوڑی دیر بعد اسے پیشاب آ گیا اور وہ دوسرے کمرے کی طرف بھاگی، لیکن آدمی نے اسے وہیں روک لیا اور اشارہ کر کے اسے کچھ سمجھانے لگا۔ اصل میں اس نے 3 دن سے پانی نہیں پیا تھا اور اس لڑکی کا پیشاب اس کے لیے بے حد قیمتی تھا۔ تھوڑا ہچکچاتے ہوئے لڑکی نے اس کی بات مان کر اس کے جوتے میں پی کر دیا اور اپنی جان بچانے کے لیے اسے یہ گھنونا واہیات کام کرنا ہی پڑا۔ حالانکہ وہ لڑکی اس کی بات تو سمجھتی ہی نہیں تھی، لیکن آدمی کو دیکھ کر وہ یہ سمجھ چکی تھی کہ یہاں پر زندہ رہنے کے لیے کیا کچھ کرنا ہوگا۔ پھر آدمی اسے کیڑے کھانا بھی سکھانے لگ گیا، لیکن وہ کیڑے کھانے سے صاف منع کر دیتی ہے۔ اس کے بعد آدمی اس کمرے کی دیوار میں پھر سوراخ کرنے کے لیے کام سٹارٹ کر دیتا ہے، لیکن کافی دیر لگے رہنے کے بعد بھی وہ کافی چھوٹا سا ہی سوراخ کر پاتا ہے۔ اس بات کو دیکھ کر وہ لڑکی پریشان ہو کر رونے لگ گئی اور کہتی ہے کہ یہ دیوار ٹوٹتی کیوں نہیں ہے؟ وہ کہتا ہے کہ یہ دیوار ٹوٹے گی کیسے، کیونکہ یہ لکی سیمنٹ سے جو بنی ہے۔ آدمی نے ایک گانا گایا اور وہ بھی اس کے ساتھ گانا گانے لگ گئی، لیکن غلطی سے اس دوران اس آدمی کے ہاتھ پر ہتھوڑا لگ گیا۔ لڑکی نے فوراً ایک کپڑا اتارا اپنے سر سے اور اس کے زخم پر باندھ دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے ان میں بہت اچھی دوستی ہو گئی اور دونوں اکٹھے گڈھا کھودنے کا، سوراخ کھودنے کا کام کرنے لگ گئے۔ اچانک لوہے کے دروازے کا تالا اپنے آپ گھومنے لگ گیا۔ دونوں بھاگتے ہوئے اس طرف گئے، لیکن تالا پھر سے پہلے والی جگہ پر آ گیا۔ کافی دیر ٹرائی کرنے کے بعد انہیں یہ بات سمجھ آ گئی کہ جب تک وہ دروازے سے پیٹ کر کے رکھیں گے تب تک کہ تالا کھلتا رہے گا۔ آہستہ آہستہ وہ دروازے سے پیٹ کر کے دروازے کے قریب پہنچے۔ آخر کار اس ترکیب سے دروازہ کھل گیا اور وہ دونوں تیسرے کمرے میں پہنچ گئے۔ بدقسمتی سے یہ بھی ویسا ہی سیم کمرہ تھا جہاں پر ایک خالی قبر رکھی گئی تھی اور پہلے جیسا لوہے کا دروازہ بھی موجود تھا۔ لڑکی نے سمجھداری دکھائی اور جلدی سے پچھلے کمرے سے سارے اوزار اٹھا کر لے آئی۔ انہوں نے اس دروازے کو بھی پہلے کی طرح کھولنے کی کوشش کی، لیکن وہ جو بھی کرتے دروازہ بند ہی رہتا۔ اب ان کے پاس قبر کھود کر سرنگ بنانے کے علاوہ کوئی اور راستہ ہی نہیں بچا تھا۔ اب اس آدمی کے جسم میں اتنی طاقت ہی نہیں بچی تھی کہ وہ کچھ کام کر سکے اور وہ چکر کھا کر گر پڑا۔ لڑکی اب بھی ٹھیک تھی کیونکہ اس نے اتنا کام ہی نہیں کیا تھا۔ وہ آدمی کی باڈی پہ چیک کرتی ہے کہ بخار فیل ہو رہا ہے، تبھی انہیں قید کرنے والے کی عقلی خواہش کا احساس ہوا۔ آدمی کو لگا کہ انہیں قید کرنے والے کو چاہتا ہے کہ وہ دونوں ایک دوسرے کا قتل کر دیں، اسی لیے باہر نکلنے کے لیے ان میں سے ایک کو مرنا ہوگا۔ کمرے میں رکھی قبر ہی ان دونوں میں سے کسی ایک کی منزل ہے۔ ساری مصیبت ختم کرنے کے لیے آدمی نے لڑکی کا قتل کرنے کے بارے میں سوچا، لیکن وہ ایسا کر نہیں پایا۔ اب اس کے زندہ رہنے کی ساری امیدیں ختم ہو چکی تھیں، اسی لیے اس نے خود کو ہی اس قبر میں لٹا لیا اور موت کا انتظار کرنے لگ گیا۔ لڑکی نے اسے تھپڑ اور پنچ مار کے اسے جگائے رکھنے کی کوشش کی، حالانکہ اب اس آدمی میں کوئی ہلچل ہی نہیں تھی۔ اس نے آدمی کو اس قبر سے باہر نکالا اور اسے زمین پر لٹا کر سلانے لگ گئی۔ اب وہ بھی سب سے تنگ آ گئی تھی، اسی لیے وہ دروازے پر جا کر چلانے لگتی ہے، لیکن وہاں سے تو کوئی چوں چاں کی آواز بھی نہیں آتی ہے۔ اب اسے بھی کوئی راستہ ہی نہیں دکھ رہا تھا۔ آخرکار اس نے اپنے آنسوؤں سے ہی آدمی کی پیاس بجھائی، کیونکہ اگر وہ مر گیا تو وہ بھی زیادہ دیر تک بچ نہیں پائے گی۔ کچھ دیر بعد اس نے اپنے کپڑے اتارنے شروع کر دیے۔ بے ہوشی کی حالت میں بھی آدمی کو سمجھ آ گیا کہ وہ کیا کر رہی ہے۔ لڑکی کے چھونے سے وہ بھی ہلکا ہلکا چارج ہونے لگ گیا۔ جیسے تیسے لڑکی نے پوری رات اسے جگایا رکھا۔ کچھ دیر بعد دونوں تھک کر زمین پر ہی سو گئے۔ تھوڑی دیر بعد جب آدمی کی آنکھ کھلی تو اس نے دیکھا کہ لڑکی اس کے پاس ہی سو رہی تھی۔ رینگتے ہوئے وہ دوسرے کمرے تک پہنچ گیا اور تابوت سے کپڑا نکال کر اس نے لڑکی کو اڑا دیا۔ اس کے بعد وہ کمزوری سے ایک بار پھر بے ہوش ہو گیا۔ ابھی اس کو تالے کے گھومنے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ دونوں فوراً اٹھ گئے اور پچھلی بار کی طرح اس بار بھی دروازے کی طرف پیٹ کر کے آگے بڑھنا شروع کیا۔ اب وہ آدمی اتنا زیادہ کمزور ہو چکا تھا کہ خود سے کھڑا بھی نہیں ہو پا رہا تھا۔ لڑکی کسی طرح اسے سہارا دے کر اپنے ساتھ دروازے تک لے جاتی ہے۔ اچانک اس بار دروازہ کھل گیا اور ایک بے حد خوبصورت نظارہ ان کی آنکھوں کے سامنے موجود تھا۔ لوہے کے دروازے کے باہر کی دنیا کسی جنت سے کم نہیں تھی۔ چاروں طرف بے حد سندر خوبصورت جھرنے اور پرندے اڑ رہے تھے۔ اتنا خوبصورت نظارہ انہوں نے آج تک نہیں دیکھا تھا، تو انہوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور خوشی سے مسکرانے لگے۔ اتنی مشکلیں برداشت کرنے کے بعد آخر کار انہیں اتنا پیارا اور خوبصورت اینڈ ملا۔ یہ تو ایسا سین ہو گیا کہ ہم تم ایک کمرے میں بند ہو اور چابی کھو جائے۔ تو تم کس کے ساتھ کمرے میں بند ہونا چاہتے ہو کمنٹ سیشن میں ضرور بتانا، اور اگر یہ فلم ایکسپلینیشن پسند آئی ہو تو اپنے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔